बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी न्यूज़ चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 3 मार्च 2024 रोज़ इतवार 22 शबान बमताबी 1445 हिजरी सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के घर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, घंटी के निशान को दबा दें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में नई और अहम अपडेट्स होंगी, वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। फीफा वर्ल्ड कप 2034 सऊदी फुटबॉल फेडरेशन का मेज़बानी का बाज़ाब्ता मुहिम का आगाज़। सऊदी फुटबॉल फेडरेशन ने फीफा वर्ल्ड कप 2034 की मेज़बानी के लिए इकट्ठे आगे बढ़ो के नारे के साथ बाज़ाब्ता बोली की मुहिम का आगाज़ कर दिया। गुज़श्ता साल अक्टूबर में सऊदी अरब फुटबॉल फेडरेशन की जानब से फीफा को ख़त और ऐलान से पहले सऊदी अरब ने कहा था कि वो टूर्नामेंट की मेज़बानी के लिए बोली की मुहिम शुरू करने का इरादा रखता है। ये मुहिम इस वक्त रस्मी साबित हुई जब सऊदी अरब टूर्नामेंट की मेज़बानी के मुकाबले में हिस्सा लेने वाला वाहिद मुल्क बन गया। फेडरेशन ने अपनी बाज़ाब्ता बोली की मुहिम के एक हिस्से के तौर पर बोली के लोगो और वेबसाइट के साथ एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म भी जो है वो लॉन्च की, जिसमें सऊदी अरब में फ़ुटबॉल के हवाले से जज्बे को दिखाया गया। सऊदी अरब फुटबॉल फेडरेशन के सदर यासर अल मुसाहा ने कहा कि दुनिया को हमारी फ़ुटबॉल की कहानी सुनाना बहुत अहम है और हमें यकीन है कि इकट्ठे आगे बढ़ो 10 साल के अरसे में टूर्नामेंट की मेज़बानी के लिए हमारे नुक्ता नज़र की बेहतरीन लेकिन सादा वजाहत है। उनका कहना था फीफा वर्ल्ड कप की मेज़बानी की बोली की मुहिम शुरू करना सऊदी अरब में बर्पा होने वाली तेज़ तब्दीली की वजह से मुमकिन हुआ है। सऊदी अरब में मंगल तक बारिश का इम्कान, एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हदायत। शहरी दफा ने खबरदार किया है कि सऊदी अरब के मुतअद्दिद शहरों में बारिशों के पेश नज़र एहतियाती तदाबीर पर सख्ती से अमल किया जाए। ऐसे मकामात पर कैंप करने से गुरेज करें जो सैलाबी पानी की गुजरगाहें हैं। अखबार 24 के मुताबिक महकमा शहरी दफा की जानब से कौमी मरकज़ बराए मौसमियात की जारी करदा रिपोर्ट के हवाले से मज़ीद कहा गया कि हफ्ता से मंगल तक सऊदी अरब के मुतअद्दिद इलाकों में बारिशों का कभी इम्कान है। बारिश के दौरान लोगों को चाहिए वो घरों के अंदर रहें, एहतियाती तदाबीर पर अमल करें, उन मकामात पर जाने से गुरेज करें जो सैलाबी पानी की गुजरगाहें हैं। इसके अलावा हाईवे पर सफ़र के दौरान तमाम खसूसी एहतियाती तदाबीर इख्तियार की जाएँ। सऊदी अरब में आज स्कूल खुल के तीसरा सेमेस्टर शुरू। सबक वेबसाइट के मुताबिक रवां साल के तलीमी शेड्यूल में 3 सेमेस्टर और कुल 60 छुट्टियों के अलावा 68 दिन गर्मा की छुट्टियां भी शामिल हैं। रवां तालीमी साल का जो है तीसरे सेमेस्टर में ईद उल फितर की छुट्टियां 28 मार्च को दी जाएंगी। ईद उल फितर के ईद उल जो ततील है उसके बाद 15 अप्रैल को स्कूल खुलेंगे, जबकि 2 मई को जो तलबा हैं उनको तवील हफ्तावार जो है वो छुट्टी होगी। तीसरा सेमेस्टर और तलीमी साल पीर 10 जून को ख़त्म होगा। हम वतन के सऊदी कातिल की सज़ाए मौत पर अमल दरामद। वज़ारत दाखिला का कहना है कि मदीना मुनव्वरा में हम वतन के सऊदी कातिल की सज़ाए मौत पर अमल दरामद कर दिया गया। सऊदी खबरसां एजेंसी SPA ने वज़ारत दाखिला की जानब से जारी बयान के हवाले से मज़ीद कहा कि मदीना मुनव्वरा में मुकीम सऊदी शहरी अब्दुल्ला बिन सालेह अल रशीदी ने अपने हम वतन खालिद बिन अब्दुल आली अल रशीदी से किसी बात पर झगड़ा होने पर मुल्ज़िम ने चाकू से उस पर हमला कर दिया, जिससे वो मौका पर ही दम तोड़ गया था। सूरत हाल को देखते हुए मुल्ज़िम जैबकुआ से भाग गया। पुलिस ने तमाम तफसीलात हासिल करते हुए उसे जल्द ही गिरफ्तार कर लिया। मुल्ज़िम का चालान फौजदारी अदालत में भेजा गया, तमाम शवाहिद पेश किए गए और उसकी जो है कातिल की सज़ाए मौत का हुक्म जारी हुआ। इब्तदाई कोर्ट पर अपील कोर्ट और तमाम जो कोर्ट्स ने इसको बरकरार रखा। अदालती हुक्म पर अमल दरामद करते हुए वज़ारत दाखिला ने हफ्ता को हमवतन के सऊदी कातिल की सज़ाए मौत पर अमल दरामद कर दिया। सऊदी अरब में मुतहर्रिक फ़हस दौरी सेंटर्स कायम। सऊदी क्वालिटी कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन ने गाड़ियों के मुआयने के लिए मोबाइल यूनिट्स का इजरा कर दिया है। अब तक 16 जो मुतहर्रिक यूनिट्स को लाइसेंस जारी किए जा चुके हैं। अखबार 24 के मुताबिक ऑर्गेनाइजेशन का कहना है कि गाड़ियों की सालाना इंस्पेक्शन फ़हस दौरी के लिए मुतहर्रिक यूनिट्स के क़याम का मकसद ऐसे इलाकों में रहने वाले लोगों को सहूलत देना है जहाँ फ़हस सेंटर्स मौजूद नहीं हैं। मुतहर्रिक फ़हस सेंटर्स मुकर्रर मेयार के मुताबिक काम करते हैं जो सऊदी स्टैंडर्ड की जानब से मुतय्यन किए गए हैं। फ़हस दौरी के मुतहर्रिक यूनिट्स के दायराकार को मज़ीद तोसी दी जा सकती है, जिसका फ़ैसला मुख्तलिफ इलाकों की ज़रूरत को देखते हुए किया जाएगा। वाज़ेह है क्वालिटी कंट्रोल ऑर्गेनाइजेशन का मकसद गाड़ियों के जो स्टैंडर्ड है उसको बरकरार रखना है ताकि सार्फिन अपनी गाड़ियों की बर वक्त मेंटेनेंस करवा सके और उन्हें दौरान सफ़र किसी किस्म की दुश्वारी का सामना ना करना पड़े। वाज़ेह है सऊदी अरब में गाड़ियों की सालाना इंस्पेक्शन कराना ज़रूरी होता है। रवां साल के आगाज़ से फ़हस सेंटर से रजू करने के लिए पेशगी वक्त लेना ज़रूरी है, जबकि इससे पहले ये अमल ऑप्शनल था। वली अहद की नियाबत में डिप्टी वज़ीर ख़ारजा की अनातालिया फोरम में शिरकत।
سعودی ولی عہد وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز کی نیابت کرتے ہوئے نائب وزیر خارجہ انجینئر ولید بن عبد الکریم الخلیجی نے ترکی میں منعقد انطالیہ سفارتی فورم میں شرکت کی۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق انطالیہ فورم کے تیسرے ایڈیشن کا افتتاح ترک صدر جو طیب اردوغان ہیں انہوں نے کیا تھا۔ انطالیہ سفارتی فورم میں 100 سے زائد ممالک کے سربراہان اور وزراء شرکت کر رہے ہیں۔ جدہ پورٹ پر منشیات سمگل کرنے کی بڑی کارروائی ناکام، 2 افراد گرفتار کر لیے گئے۔ محکمہ انسداد منشیات کے ترجمان میجر مروان الحازمی کا کہنا ہے کہ جدہ پورٹ پر منشیات کی کھیپ سمگل کرنے کی کوشش ناکام بنا دی گئی۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق میجر الحازمی ان کا مزید کہنا تھا کہ نشہ آور گولیوں کو بجلی کے اوونز میں سمگل کرنے کی کوشش کی جا رہی تھی۔ جدہ میں جنگلی حیات کے 13 جانداروں کو بغیر لائسنس رکھنے پر گرفتاری۔ ماحولیاتی تحفظ کے خصوصی دستوں نے مکہ مکرمہ کے علاقے میں جدہ گورنریٹ میں بغیر لائسنس کے 13 جانداروں کی جو جانور ہیں ان کی نمائش کرنے پر ماحولیاتی نظام کی خلاف ورزی کرنے والے ایک شہری کو گرفتار کیا ہے، اور اس کے علاوہ فورسز نے وضاحت کی کہ اس کے خلاف قانونی اقدامات کیے گئے ہیں اور جو جانور ہیں ان کو نیشنل سینٹر فار وائلڈ لائف ڈیولپمنٹ کے حوالے کر دیا گیا۔ کسی بھی ایسی خلاف ورزی پر 10,000 ریال کا جرمانہ اور سزائیں مقرر ہیں۔ آپریشن کے بعد نائجیرین بچیوں کی حالت تسلی بخش ہے۔ شاہ سلمان مرکز برائے امداد کے نگران اعلیٰ اور ایوان شاہی کے مشیر ڈاکٹر عبداللہ الربیہ نے کہا کہ نائجیرین سیامی بچیوں کو الگ کرنے کے بعد ان کی حالت میں بہتری آ رہی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق انہوں نے مزید کہا کہ حسینہ اور حسنہ کو الگ کیے ہوئے 48 گھنٹے کا زیادہ وقت گزر چکا ہے۔ دونوں بچیوں کی حالت وہ تسلی بخش ہے، انہیں ICU میں رکھا گیا ہے، اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ بچیوں کو الگ کرنے کا جو آپریشن انتہائی پیچیدہ تھا، آپریشن میں 16 گھنٹے سے زیادہ کا وقت لگا تھا۔ ایک ہفتے میں 19,000 غیر قانونی غیر ملکی گرفتار کر لیے گئے۔ سعودی عرب میں گزشتہ ہفتے 19,955 غیر قانونی تارکین کو گرفتار کیا گیا۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق یہ گرفتاریاں 22 فروری سے 28 فروری کے درمیان ہوئیں۔ غیر قانونی تارکین کے خلاف کام کرنے والی کمیٹی نے کہا کل گرفتار شدگان میں 9,080 اقامہ قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے۔ 3,088 گرفتار ہونے والے سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کر رہے تھے، جبکہ 2,787 تارکین لیبر لاء کی خلاف ورزی میں ملوث تھے۔ مذکورہ عرصے کے دوران 849 افراد گرفتار ہوئے جو سرحد عبور کر کے ملک میں غیر قانونی طور پر داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ 99 افراد گرفتار ہوئے جو ملک سے باہر جانے کی کوشش کر رہے تھے، اور اس کے علاوہ غیر قانونی تارکین کو سہولتیں دینے پر بھی 6 افراد کو گرفتار کیا گیا ہے۔ سعودی عرب میں گرد و غبار کے طوفانوں میں کمی کا راز کیا ہے؟ سعودی عرب میں موسمیات کے پروفیسر اور ویدر سوسائٹی کے نائب صدر عبداللہ المسرد نے سعودی عرب میں ہر سال آنے والے گرد و غبار کے طوفانوں میں کمی کی وجوہات بیان کرتے ہوئے کہا کہ ان طوفانوں کو موسم کا بدترین مظہر سمجھا جاتا ہے جو مملکت پر منفی اثرات مرتب کرتے ہیں۔ یہ بات سائنسی مطالعات سے ثابت ہو چکی ہے کہ گرد و غبار کے طوفان مزاج، صحت، تعلیم، کام، سیاحت، سفر، تجارت اور یہاں تک کہ جانوروں اور پودوں کو بھی متاثر کرتے ہیں۔ انہوں نے ٹویٹر پر اپنے اکاؤنٹ پر پوسٹ کردہ بیان میں بتایا کہ گرد و غبار کے طوفان کے خطرات بہت ہیں، ان کے منفی پہلو بہت زیادہ ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ پچھلے 3 سالوں میں گرد و غبار کے طوفان وہ بہت کم ہو گئے ہیں۔ اس کی کئی وجوہات ہیں۔ انہوں نے کہا گرد و غبار میں پہلا جو ریزن ہے وہ سعودی ویژن 2030 ہے، جس نے قدرتی جو ریزرو ہے اس کے پھیلاؤ کو وسعت دے کر ہماری سرزمین میں جو ماحولیاتی بگاڑ ہے اس کو دور کرنے میں وہ کافی تیزی لائی ہے۔ دوسری جگہ حالیہ برسوں میں بارشوں کے موسم کا تسلسل ہے۔ تیسری وجہ انہوں نے کہا کہ بحر روم کے دباؤ کے ساتھ آنے والی سرد یا گرم ہوائیں اس طاقت اور شدت کے ساتھ نہیں ہیں جس کے ہم عادی تھے۔ اس پر بھی ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے۔ عالمی سطح پر پھیلے خطرات، سعودی عرب میں سائبر سیکیورٹی ایکسپرٹ کی مانگ میں اضافہ۔ سائبر سیکیورٹی سے متعلق ایک معروف سافٹ ویئر کمپنی کریٹر لیبس کی رپورٹ میں بتایا گیا کہ عالمی سطح پر پائے جانے والے خطرات کے پیش نظر سعودی عرب میں سائبر کرائمز کو روکنے کے لیے سائبر سیکیورٹی ماہرین کی طلب میں اضافہ ہونے کا امکان ہے۔ بتایا گیا ہے کہ سعودی عرب میں سائبر سیکیورٹی ایکسپرٹ کی تلاش کے معاملے میں پچھلے سال کے مقابلے میں 2023 کے دوران 133.3% تک کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ مزید یہ کہ سائبر سیکیورٹی کے کام سے متعلق سوالات کے جوابات تلاش کرنے کی سطح میں بھی 353% سالانہ اضافہ دیکھنے میں آیا ہے۔ بات کریں گے سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر ریال کے ریٹ کے بارے میں۔ پہلے پاکستان کی بات کرتے ہیں تو فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 80 پیسے، STC پے 73 روپے 58 پیسے، تحویل راجی 73 روپے 62 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 94 پیسے، منی گرام 73 روپے 78 پیسے، ٹیلی منی 73 روپے 84 پیسے۔
इंडिया के लिए फॉरेन बैंक 21 रुपये 83 पैसे, STC पे 21 रुपये 75 पैसे, तहवीला राज्य 21 रुपये 81 पैसे, वेस्टर्न यूनियन 21 रुपये 85 पैसे, मनीग्राम 21 रुपये 76 पैसे और इंजाज बैंक 21 रुपये 78 पैसे दे रहा है। ये हमारा अपना का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे ज़्यादा चाहेंगे वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम।